बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इसाराना का सलाम कबूल कीजिएगा। इसाराना यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज पे मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। ढेरों दुआएं आपके लिए, आपके अहल खाना के लिए। सलामती पाएँ, तंदुरुस्ती पाएँ, सेहत पाएँ, आसूदगी पाएँ, नेक नामी पाएँ और अल्लाह ताला से हर वो चीज़ पाएँ जो आपके लिए बेहतर हो, आपके लिए, आपके अहल खाना के लिए। मेरी दुआ है आज कि पहला दिन है वर्किंग डे, कि अल्लाह ताला आपका ये दिन कामयाब तरीन दिन हो और हर आने वाला दिन उससे ज़्यादा कामयाब हो। अपने अल्लाह की अमान में रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। मुस्कुराना है हुस्न का ज़ेवर, मुस्कुराना ना भूल जाया करो। साढ़े मुस्कुराहट ही तो ख़त्म हो गए चेहरे थे। हर वक्त एक अजीब से मलूल से उदास से चेहरे हैं। हमारे लिए जैसे खुशियाँ ही टूट गई हैं। आज मैं अभी ये प्रोग्राम करने लगा था, तो मैंने प्रोग्राम ये करना था कि पंजाब में जो मेहरबान है वो मुझे लगता है मायूस हो गए हैं पंजाब हुकूमत से, और जिस तरह तेज़ी से वो एक्सपोज़ हो रही है, मुझे लगता है कि चंद दिनों में आप एक बड़ी ख़बर जो है वो आपके सामने आएगी। इस सिलसिले में मैं आपको ये बताऊं कि जो मुश्तक इत्तलात हैं, इस्लामाबाद एक इस्तीफ़े की भी डिमांड कर रहा है। अगर वो इस्तीफ़ा दे दिया जाता है तो शायद कोई आई भला जलतू जलालतू आई भला को टालतू वाली बात हो जाएगी। नहीं तो फिर ये भला जो है, ये मुझे लगता है पंजाब हुकूमत को लेके ही ना बैठ जाए। ये इस्तीफ़ा कौन सा है और क्यों होगा, ये मेरा बड़ा अहम का टॉपिक है। इसी तरह पंजाब पुलिस के अंदर भी कल के इवेंट के बाद देखें ना, अगर तमाम बीट रिपोर्टर अपने कंसर्न जो इमीडिएट जो सोर्स है उसके ऊपर अदम एतमाद कर दें तो फिर उसको रहने का जवाब नहीं रहता। तो ये जो फैसल कामरान साहब हैं, इनके ऊपर भी मार्क है और इनके मुतालिक भी कहा जा रहा है कि उनकी ट्रांसफ़र होने जा रही है, क्योंकि सब कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस से पंजाब हुकूमत के सफाई से ज़्यादा पंजाब हुकूमत के ऊपर बदनामी का ठप्पा ज़्यादा लगा है। ये दूसरा मेरा वाक़या वो आज का इम्पोर्टेंट इशू होगा। लेकिन पहले मैं एक आज आपसे अपने दिल की जो एक चीज़ है मैं शेयर करना चाह रहा हूँ। जब मैं ये प्रोग्राम करना शुरू करने लगा था तो मैं ज़ाहिर चीज़ें देखता हूँ किस पे बात करनी है किस पे नहीं। तो मैं पब्लिक न्यूज़ चैनल पे प्रोग्राम करता हूँ। अब ये उसका टाइमिंग चेंज हो गई है। अब ये जुम्मा हफ्ता इतवार 3 दिन 8 बजे हुआ करेगा। तो मैंने फ़ोन किया एसईओ साहब को, तो उनकी आवाज़ जो थी, क्या कहते हैं, बड़ी उदास सी थी। तो मैंने जब उनसे पूछा साई साहब से, तो उन्होंने कहा कि यार अभी बहुत एक अफसोसनाक सान्या आ गया है, हुआ है। मैंने कहा क्या हुआ? उन्होंने कहा यह पब्लिक डिमांड, एक हमारा बड़ा मशहूर पब्लिक चैनल का शो है, इसमें क्या कहते हैं, अब ताहिर सरवर मीर इसको लिखते हैं और वो जैसे बाकी चल रहे हैं शो स्टार के वैसे होता है। इसमें अल्लाह रखा पेप्सी साहब जो हैं वो एक बड़ा अहम हिस्सा है। आपको याद होगा कि लिबर्टी में जो मुस्लिम लीग नून ने शो किया था, तो उसमें अल्लाह रखा पेप्सी ने परफॉर्मेंस दी थी और उस पर बड़ी तनकीद हुई थी। तनकीद अल्लाह रखा पेप्सी पे नहीं हुई थी, मुस्लिम लीग नून पे हुई थी कि उन्होंने जो कल्चरल शो रखा वो इतना भोंडा था। अल्लाह रखा के ऊपर कोई वो नहीं हुई थी। अच्छा, मैं अल्लाह रखा पेप्सी को खुद चूँकि पर्सनली जानता हूँ, बल्कि हो सकता है मैं कोई क्लिप भी इनसे कहूँ कि आपको दिखाएँ। वो एक बड़ा जेन्युइन नेचुरल फ़नकार था और मैं माइकल जैक्सन की नकल करता था, लेकिन वो एक म्यूज़िकल कॉमेडियन था जो गाते हुए कॉमेडी करता था। ये पब्लिक डिमांड का आज रिकॉर्डिंग हो रही थी और मुजीबुर रहमान शामी साहब उस शो के में चीफ गेस्ट थे। तो परफॉर्मेंस जब ख़त्म हुई अल्लाह रखे पेप्सी की, तो परफॉर्मेंस के दौरान ही वो अपने दिल को ऐसे से पकड़ रहा था और कहते हैं कि जैसे ही उसकी परफॉर्मेंस ख़त्म हुई वो अपनी जगह पे गया तो हार्ट अटैक हुआ और इन द लाइन ऑफ ड्यूटी वो वहीं पे जा वक़ हो गया, शहीद हो गया मैं कहूँगा, क्योंकि वो अपने फ़र्ज़ की अदायगी के दौरान शहीद हुआ है। तो मैं बड़ा बोझल दिल है मेरा, बड़ा मेहनती फ़नकार था। अल्लाह ताला उसे गरीक़ रहमत करे और क्या कहा जा सकता है। बहरहाल 2-3 चीज़ों से पहले पंजाब की तरफ ही आते हैं। देखें, पंजाब में मैंने अब इसे बार बार दोहराने की ज़रूरत नहीं है कि डार साहब वाला जो वाक़या हुआ कैसे हुआ, उसमें क्या हुआ, लेकिन अभी 2-3 सवाल अभी हनूज़ कायम है। क्या जैसे बकौल बहुत सारे यूट्यूबर्स के जो मुस्लिम लीग नून के
दुख और दर्द में बहुत परेशान रहते हैं कि वो बहुत मासूम है। कुछ ने तो कहा कि उसके तो अपने हाथ बंधे हुए थे और वो तो खुद हाईजैक हुआ था, लेकिन वो कहते हैं ना झूठते पैर नहीं होंगे। कई फिर थोड़ी देर बाद ही कोई कह रहा है कि जी नहीं जी वो गाड़ी चला रहा था, कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है। लेकिन मैं ये सारी बातें नहीं कह रहा, मैं तो ये कह रहा हूँ कि $5 लाख की उसने इन्वेस्टमेंट की क्रिप्टो करेंसी के कारोबार में। मेरा सवाल ये कि 21-22 साल के बच्चे के पास ये $5 लाख कहाँ से आए? क्या इसकी कोई मनी ट्रेल देगा? को बताएगा कि एक छोटे से 21-22 साल के बच्चे के पास $5 लाख कहाँ से आ गए? दूसरी बात यह है कि जिस तरह ये केस पूरी दुनिया में फैल गया है और जिस तरह इस केस के पूरी दुनिया में शोर मचा है, उसके बाद इसहाक डार साहब का इस्तीफ़ा जो है वो लिख लें कि तय हो गया कि देंगे। इसलिए नहीं कि वो इखलाकी तौर पे देंगे, इसलिए कि उनके ऊपर अब प्रेशर इतना आ गया है और लोगों की डिमांड इतनी हो गई है, कुछ ज़िम्मेदारों की डिमांड हो गई है कि वो ये कह रहे हैं कि जनाब अली बेहतर ये है कि इसहाक डार साहब खुद इस्तीफ़ा दे दें बजाय इसके कि उन्हें सैक किया जाए। अब यहाँ इसहाक डार साहब की जान के ऊपर मुसीबत बनी हुई है, क्योंकि अगर वो इस्तीफ़ा देते हैं तो फिर अली डार भी नहीं बचेंगे। यानी इसहाक डार के इस्तीफ़े का मतलब है कि अली डार भी गए। और इस तरह पाकिस्तान में क्रिप्टो करेंसी की जंग के पहले 2 शहीद वुज़रा जो हैं उनमें इसहाक डार और अली डार कहलाएंगे। ये क्रिप्टो करेंसी पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले चुकी है। डोनाल्ड ट्रंप जो है, डोनाल्ड ट्रंप के मुतालिक कहा जा रहा है कि 1.2 बिलियन उन्होंने सिर्फ क्रिप्टो करेंसी के कारोबार से कमाए एक साल में। और जो उनके दामाद हैं वो क्रिप्टो करेंसी के इस टाइम सबसे बड़े बिजनेसमैन है। और आपको याद होगा लतीफ़ा यह है कि वो पाकिस्तान जब आए थे मुज़ाकरात ईरानियों से करने, तो वो उन्होंने तो मुज़ाकरात क्या खाक करने थे, वो यहाँ पे आके ये जो क्रिप्टो करेंसी का कारोबार है उसके जो अहम लोग थे उनके साथ कहा जाता है कि उनका राब्ता हुआ। उसमें बहुत सारे लोग थे। आपको पता होगा इसहाक डार साहब के बेटे के ऊपर ये इल्ज़ाम भी आया था कि उनके बहुत ज़्यादा पैसे नुकसान हो गया क्रिप्टो करेंसी में, बल्कि वो दुबई से फिर उन्हें वहाँ से आना पड़ गया। मैं ज़्यादा बात नहीं करूँगा, जो मैं जितनी कह सकता हूँ उतनी कहूँगा। लेकिन सवाल ये है कि ये नन्हे मासूम बच्चे के पास, नन्हे मासूम बच्चा मैं इन्वर्टेड कॉमा में कह रहा हूँ, उसके बाद $5 लाख कहाँ से आ गए जो उसने इन्वेस्ट की है। दूसरी चीज़ ये है कि जिस तरह इस केस को हैंडल किया गया, ये 2 मैं फिर वो सारे रिपीट करना पड़ जाएगा मुझे अपना वीलॉग, लेकिन सिर्फ मैं इतना बता रहा हूँ आपको कि इशारे ये आ रहे हैं कि मेहरबान पंजाब की कारकर्दगी से खुश नहीं है और उनकी जानिब से सख्त नापसंदीदगी का इजहार किया जा रहा है। बल्कि फैसल वाउडा ने जो इस्तीफ़े का मुतालबा किया था वो भी ये कहा जा रहा है कि वो कहते हैं ना कलाम शायर बाज़बान शायर नहीं है, कलाम शायर बाज़बान फैसल वाउडा था। और अब अगले चंद दिनों में आप देखिएगा कि ये चीज़ बढ़ती जाएगी। खुद शरीफ फैमिली के अंदर इस वाक़े के बाद बहुत शदीद एक कॉन्फ्लिक्ट आई है, क्योंकि कुछ करीबी लोगों का ये कहना है, दावा है कि एक हिस्सा ये समझ रहा है कि ये हमारे दूसरे हिस्से ने इस केस को जान के उछाला या ख़राब किया है। और उनका ये कहना है कि ये हिस्सा वही है जो इस वक्त ताकतवर हिस्से से मुतासिर है। मैं गल्ला एवं नहीं कह रहे हैं जी, इसलिए कह रहे हैं कि अभी मैंने आपको कल ही खबर दी थी कि अभी ये इसका बदला लेंगे, ये अपनी जो मीडिया में इंसल्ट हुई है उसका बदला लेंगे। और कुछ 4-5 नाम तो मैं अब चाहे तो आपको बता दूं जिनके खिलाफ़ कार्रवाई हो सकती है और जिनके खिलाफ़ पीका के तहत एक्शन हो सकता है सहाफ़ियों के। क्योंकि जो जिस बेरहमी से रज़ी ताहिर को कहा जा रहा है कि उन्हें जिस चक्की में रखा गया है वो ख़तरनाक कैदियों की चक्की है और गर्मी का आलम यह है कि उस चक्की के अंदर सांस लेना मुहाल है। लेकिन रज़ी ताहिर सहाफ़ी इस्लामाबाद का जो गिरफ़्तार हुआ उसको तो खुद हार्डली 4 दिन हुए होंगे। उस बंदे के मुतालिक क्या ख्याल है जो पिछले 3 साल से जेल के अंदर बंद है और इस सारी गर्मी शर्मियाँ देख रहा है? लेकिन मैं उस सब नहीं आ रहा। वो बात वही आती है कि जो शरीफ फैमिली के अंदर की लड़ाई है अब वो खुल के सामने आना शुरू हो गई है। जो अपने शहबाज शरीफ साहब के साहबजादे हैं हमज़ा शहबाज, कहा जाता है कि वो बुरी तरह नाराज़ हैं,
یہی وجہ ہے کہ وہ کسی جگہ پہ بھی آپ کو نظر نہیں آئیں گے، لیکن ان کے اپنے رابطے ضابطے سارے مکمل ہیں۔ دوسری جانب پنجاب حکومت انہیں اتنا سا کوشن دینے کو تیار نہیں ہے، اور بظاہر ساری چیزیں ٹھیک ہیں لیکن بظاہر ساری چیزیں ٹھیک نہیں ہیں۔ شہباز شریف بھی پنجاب کی صورتحال سے اس لیے خوش نہیں ہے کہ انہیں ہمیشہ پنجاب کی وجہ سے وفاق میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کبھی پیپلز پارٹی کو منانے کے لیے، کبھی انسانی حقوق کے حوالے سے۔ خیر اوکڑے حاجی ثناء اللہ نے، لیکن حاجی ثناء اللہ نہ بھی ہوں تو شہباز شریف کے حوالے سے میں اتنا کہہ سکتا ہوں کہ شہباز شریف نے پنجاب میں جو جتنے بھی ظلم ہوا وہ براہ راست ذمہ دار دو ہی بندے تھے، مریم صاحبہ یا محسن نقوی صاحب۔ ٹھیک ہے انہوں نے بھی اتنے کوئی مطلب ظاہر ہے، لیکن یہ فیملی کی کانفلکٹ سامنے آ گئی۔ اسحاق ڈار صاحب کو استعفیٰ دینے پہ مجبور کیا جا رہا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ اگلے چند دنوں میں اسحاق ڈار صاحب ایک پریس کانفرنس کریں یا میڈیا ٹاک کریں، اس حوالے سے صورتحال کلیئر کریں، اور اس کے بعد ان سے استعفیٰ لے لیا جائے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کچھ دنوں کے آرام کے بعد انہیں کوئی نئی وزارت دے دی جائے، لیکن فی الحال ان سے استعفیٰ لے لیا جائے گا۔ دوسری جانب کل جو کرائم رپورٹرز نے کر دی ڈی آئی جی آپریشن فیصل کامران کے ساتھ، اس کے بعد یہ کہا جا رہا ہے کہ فیصل کامران کی وجہ سے پنجاب حکومت پہ بہت پریشر آیا ہے، کیونکہ وہ کلپ بہت وائرل ہوا ہے جس میں مجاہد شیخ صاحب جو ہیں، جو دنیا ٹی وی کے کرائم رپورٹر ہیں، بہت اچھا رپورٹر ہے مجاہد شیخ، بہت جینون قسم کا رپورٹر ہے۔ وہاں پہ جو لوگ موجود تھے، بابر علی موجود تھے، محمد فراز موجود تھے، اور شراز نثار تھے، ان کے علاوہ جو بے شمار اور بھی لوگ تھے۔ لیکن یہ کہ جس طرح کل انہوں نے عدم اعتماد کے اور جو ہینیس الزام لگائے، مجاہد شیخ نے کہا کہ جی انہوں نے دفتر گئے یہ دنیا ٹی وی، وہ تو میری انتظامیہ اچھی تھی کہ انہوں نے ان کی بات نہیں مانی، انہوں نے مجھے نوکری سے نکلوانے کی کوشش کی۔ ایک نے کہا کہ انہوں نے میرا پروگرام بند کروا دیا۔ اس ساری صورت کے حال کے بعد اب جو اوپر بیٹھے مریم صاحبہ اور ان کی ٹیم ہے، وہ ڈی آئی جی آپریشن سے خوش نہیں ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ اس مشکل موقع کے اوپر بجائے یہ کہ انہیں سپورٹ ملتی، اور کل کی پریس کانفرنس نے ان کا کیس خراب کیا ہے، تو ہو سکتا ہے فیصل کا کامران ہی نام ہے نا بھائی ان کا، دیکھ لیجئے گا، انہیں بھی اسٹیپ ڈاؤن ہونا پڑے اور ان کو کہیں اور بھیج دیا جائے۔ یہ پولیس آفیسرز اس بات کو سمجھتے نہیں ہیں کہ جس طرح وہ اپنے اوپر بیٹھے ہوئے لوگوں کے کہنے کے اوپر عمل کرتے، بعد میں یہ ان کے گلے کا پھندا بن جاتی ہے۔ فیصل کامران صاحب شاید کہیں اور بھی چلے جائیں، لیکن ان پہ جو نشان لگ چکا ہے اور پنجاب کی پولیس پہ 9 مئی کے حوالے سے لگ چکا ہے، وہ مٹے گا نہیں۔ میں اس کی ایک مثال آپ کو دیتا ہوں۔ بابر بخت قریشی صاحب ہے ڈی آئی جی، ان کو ان کی تنزلی کر دی گئی ہے گریڈ 20 سے 19 میں، اور ان کا ڈی آئی جی سے عہدہ لے کے ایس ایس پی کر دیا گیا ہے۔ یہ بابر بخت قریشی وہی ہیں جنہوں نے محسن بیگ صاحب کے گھر ان کی گرفتاری کے لیے چھاپا مارا تھا۔ آپ کو یاد ہوگا وہ واقعہ جس میں محسن بیگ صاحب معروف صحافی ہیں، کل بھی میرے ساتھ ایک پروگرام میں بیٹھے ہوئے تھے، عمران خان کے خلاف بہت کھل کے بولتے ہیں، کبھی عمران خان کے بہت قریب تھے اور بہت ہی قریب تھے، لیکن اس کے بعد کچھ ہوا، مجھے نہیں پتا کیا ہوا، لیکن اب کہا جاتا ہے کہ وہ کسی اور کے بہت قریب ہیں۔ اور اس بہت قربت کا نتیجہ یہ ہے کہ بابر بخت قریشی ڈی آئی جی صاحب کو اسٹیپ ڈاؤن کر کے گریڈ 19 میں بھیج کے ایس ایس پی بنا دیا گیا، محل 3 سال کے لیے۔ اچھا جی، اب آئیں، میں نے اللہ رکھا پیپسی کی آپ کے ساتھ بات کر دی۔ ایک چھوٹا سا ایشو ہے، لیکن یہ ہے چھوٹا، لیکن آپ جب اسے دیکھیں گے تو ایشو آپ کو سمجھ آئے گا کہ بڑا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا 6 جون کو بلوچستان کے اندر کوئٹہ میں سول ہاسپٹل میں ڈاکٹر مانور کے چہرے پہ تیزاب پھینکا گیا تھا۔ اللہ تعالیٰ انہیں صحت تندرستی دے، اور وہ کراچی میں زیر علاج ہیں۔ بندہ بھی گرفتار ہو گیا تھا، بلکہ ایک بندے نے اپنی جان پہ کھیل کے ڈاکٹر صاحبہ کو اور ریسکیو بھی کیا تھا۔ اس کے بعد جو بلوچستان کے ڈاکٹرز ہیں، انہوں نے یہ ڈیمانڈ کی کہ ایک تو اس واقعے کے ذمہ داروں کے خلاف نہ صرف ایکشن ہو، انتظامیہ کے خلاف بھی ایکشن ہو، جنہوں نے وہاں کوئی سیکیورٹی میئرز نہیں ہیں۔ انہوں نے، ان ڈاکٹرز نے یہ ڈیمانڈ کی، نوجوانوں نے، ینگ ڈاکٹرز نے، کہ بھئی ہمیں سیکیورٹی فراہم کی جائے، ایسا سسٹم فراہم کیا جائے جس میں ہم آزادی سے کام کر سکیں۔ تو کچھ غلط بات کی ہے انہوں نے؟
اگر انہوں نے یہ کہا ہے اگر ایک ڈاکٹر کو سر عام اس پہ تیزاب پھینک دیا جائے تو باقی ڈاکٹر اگر یہ کہیں کہ کوئی ہمارے حوالے سے آپ ہاسپٹلس کے اندر کوئی ایس او پی بنائیں تو یہ کوئی بری بات کی ہے انہوں نے. میں نے کو لوگ کی پلاٹ مانگ لے, کرپٹو کرنسی میں کوئی پیسے مانگ لیے, کی کیتا ہے انہوں نے. اچھا اس کا نتیجہ کیا ہوا کہ بجائے یہ کہ ان کی بات سنی جاتی, محل 30 کے قریب نوجوان ڈاکٹروں کو معطلی کر دیا ایتھے رکھ ملنگی. یعنی پاکستان میں انصاف کا نظام دیکھیں کہ کیسا ہے کہ جو حقوق مانگے گا اس کو آپ معطل کر دیں گے. اب ان کے خلاف انکوائریاں ہو رہی ہیں, ان بچوں کے خلاف, ینگ ڈاکٹرز کے خلاف, اور وہ ان کو اپنی پڑ گئی اور حفاظت کر رہے تھے, ان کی نوکری خطرے میں پڑ گئی ہے. اب وہ بیچارے کئی مہینوں سے رولتے پھر رہے ہیں, التجا کرتے پھر رہے ہیں, فریاد کرتے پھر رہے ہیں. وہ ان کے جو ینگ ڈاکٹرز کے ہیں بہار شاہ, وہ بیچارے کبھی اسلام آباد, کبھی کوئٹہ, کبھی کہیں, کوئی ان کی بات سننے پہ تیار نہیں. کیسا سسٹم لے آئے ہیں ہم یہ, جس میں ہماری نوجوان نسل جو کل کی ہماری اس ملک کی ذمہ دار ہوگی, ان کے دل میں آج اس سسٹم کے خلاف حوالے سے اتنی آپ نفرت بھر رہے ہیں, وہ کل کو کیا جا کے سوچیں گے اس ملک کے لیے. برین ڈرین آپ کا انتہا پہ پہنچا ہوا ہے. ڈاکٹرز ملک چھوڑ کے جا رہے ہیں, جو کیا کہتے ہیں تعلیم یافتہ لوگ ہیں وہ ملک چھوڑ کے جا رہے ہیں. تسی جڑے تھے رہ گئے نے, ان کو بھی نہیں رہنے دینا. آپ نے ان کو بھی اتنا رسوا کر دینا ہے, ذلیل کر دینا ہے کہ وہ چھوڑ کے چلے جائیں. افسوس کا مقام ہے, میں تو اور کچھ نہیں کہوں گا. پاکستان پہ اللہ رحم کرے بھائی, بس اور کیا میں کہوں. ایک نا چھوٹی سی ویڈیو ذرا چلتے ہوئے دیکھ لیں, یہ میرے ہر دل عزیز نہال ہاشمی صاحب کی ہے, اور ذرا لیول ملاحظہ کریں کہ گورنر ایک صوبے کا بچیوں سے کس سطحی لیول کی گفتگو کر رہا ہے کہ اپنی شادی میں مجھے بلاؤ گی. جو مجھے بلائے گی اپنی شادی میں ہاتھ اٹھائے, کوئی بھی نہیں بلائے گی مجھے. ساس سے تمہارا جھگڑا ہوتا ہے, وہ وہاں پہ گئے ہیں بطور گورنر, وہاں ظاہر ہے اور بول کی سکتے نہیں, اخلاقیات پہ وہ بول نہیں سکتے. اخلاقیات پہ بولے کوئی اٹھ کے سوال کر دے بچہ کہ کیڑی اخلاقیات جناب. آپ فارم 45 اور 47 کے فرق کو جو نہیں سمجھتے ان سے وہ ہمیں اخلاقیات سکھائیں گے, یا آپ کون سی اخلاقیات کی بات کر رہے ہیں کہ آپ کو تو عدالتوں نے سزا دی ہوئی ہے. آپ نے عدالتوں کے اوپر جو الفاظ استعمال کیے تھے, آج آپ اداروں کی تحفظ کی بات کریں گے. آپ نے تو اداروں کے حوالے سے جو کچھ بھی کہا ہوا ہے وہ اتنا قابل شرم ہے کہ میں اپنے پروگرام میں نہیں دہرا سکتا. اور آپ ایک گورنر کا لیول دیکھیں, اور انہیں اس بات پہ کوئی نہیں کہ بچیوں نے انہیں آل ٹوگیدر ریجیکٹ کر دیا, ان کی بات پہ رد عمل دینا بھی پسند نہیں کیا. اور میں انتظامیہ پہ حیران ہوں کہ وہ اپنی نوکریاں پکی کرنے کے لیے, اب وہ اپنے فنڈز پکے کرنے کے لیے انہیں اس بات سے کوئی پرواہ نہیں پڑ رہی کہ بچوں کے سینٹیمنٹس کیا ہیں. میں تو سمجھنا کہ کوئی تھوڑا جا بھی کسی میں اگر تھوڑی سی وہ ہوتی, وہی جو اب میں کہنا چاہ رہا ہوں, تو وہ تو ویسے ہی شرم سے چلا جاتا وہاں سے. یار بچیوں نے جس طرح اگنور کیا, میں تو ہنس رہا تھا کہ آپ جینزی کو سمجھ ہی نہیں رہے کہ وہ آپ کو پسند نہیں کر رہی. آپ جینزی کو چکر دینا ممکن نہیں رہا بھائی جان, معاف کرنا, جینزی کو دھوکہ دینا ممکن نہیں رہا. یا تانوں سمجھنا چاہیے. صبح بات ہوگی انشاءاللہ, اپنا خیال رکھیں.